अधीन आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज यह है कि सिंध पुलिस के आईजी राजा रिफत मुख्तार 27 सितंबर बुध वाले रोज एक अहम तरीन इजलास की सदारत करेंगे। इस इजलास में जो है वो अपना पॉलिसी बयान भी जारी करेंगे कि वो सिंध पुलिस से क्या चाहते हैं। इसकी क्या तफसील है, इस पर आगे चलकर प्रोग्राम में हम बात करेंगे। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम बात करेंगे कि बिल आखिर सिंध पुलिस के सरबराह वो हसार तोड़ने में कामयाब हो गए जो कि उनके गिर्द बनाया गया था, जिसमें एक तरीके से उन पर अपने फैसले जो है मुसल्लत करवाने की कोशिशें होती चली आ रही थी। ये क्या हसार किसने कायम किया था, इसकी क्या हकीकत है, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम तफसील से बात करेंगे। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम बात करेंगे कि कौन सी ऐसी मजबूरी थी, कौन सा ऐसा दबाव था जिसके नतीजे में साउथ जोन के डीआईजी असद रजा को बगैर किसी इंक्वायरी के 23 साल पुरानी 4 सजाओं को कल अदम करार देना पड़ा और इंस्पेक्टर जवार हुसैन को जो है उन तमाम इल्जामात से बरी करना पड़ा। इसकी क्या हकीकत है, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और प्रोग्राम के आखिर में फिर हम एसएसयू के 8000 पुलिस वालों के साथ जो एक ज्यादती हो रही है, मैस कटिंग के नाम पर जो उन्हें लूटा जा रहा है, इसका जिम्मेवार कौन है, पीर जी हैं या फारूक हैं, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि आखिर आईजी सिंध अपने इतने बड़े यूनिट में होने वाली इस ज्यादती, नाइंसाफी और डाका जनी पर अब तक खामोश क्यों है। इसके अलावा भी कुछ और खबरें हैं। कराची पुलिस ऑफिस के अंदर जो करप्शन की जा रही है, इसको भी आज के प्रोग्राम में शामिल करेंगे। हम बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की शुरुआत अपने टॉप स्टोरी से करते हैं कि सिंध पुलिस के आईजी राजा रिफत मुख्तार ने 27 सितंबर बुध वाले रोज जो है वो एक अहम तरीन इजलास की सदारत करने जा रहे हैं, जिसका बाज़ाब्ता अगरचे ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राय ने जो रिपोर्ट दी है कि 27 सितंबर को ये इजलास होगा। अगर जो डीएसपीज की ट्रांसफ़र पोस्टिंग से मुतालिक एक लेटर जो भिजवाया गया है सिंध पुलिस की जानिब से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, अगर वहाँ से कुछ ताख़ीर होती तो ये इजलास एक आध दिन के लिए मुलतवी हो सकता है, 27 के बजाय 28 को भी हो सकता है। लेकिन अब तक की इत्तला ये है कि ये 27 सितंबर को ये इजलास होने जा रहा है, जिसमें आईजी सिंध जो है कराची के अफसरों से तो यहाँ दू बदू यानी कि आमने सामने मुलाकात करके उन्हें अपना पॉलिसी बयान देंगे कि वो क्या चाहते हैं, और अंदरून सिंध के तमाम डीआईजीज वो डिस्ट्रिक्ट एसएसपी से जो है वो वीडियो लिंक से जो है वो खिताब करेंगे, अपना पॉलिसी उन्हें देंगे कि वो बहैसियत आईजी सिंध पुलिस से क्या चाहते हैं, उनकी पॉलिसी क्या है कि किस तरीके से अगवा बराए तावान, डाका जनी, लूट मार की वारदातों को किसी भी हाल में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, और इसमें पुलिस अफसरों की जो मुजरिमाना गफलत और लापरवाही को भी नहीं बख्शा जाएगा और उस पर भी सख्त तरीन कार्रवाई की जाएगी। जबकि ये भी कहा जाएगा कि जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग की गई है, अगर इसमें मेरिट के खिलाफ कुछ हुआ है, नाअहल तरीन लोगों को या फिर सिर्फ दूसरों को नवाजने के लिए या फिर सिर्फ अपनी जेबें भरने के लिए ये ट्रांसफ़र पोस्टिंग की गई और उसकी कोई शिकायतें आई सामने बमै शवाहिद के, तो फिर उस पोस्टिंग के ज़िम्मेवार डिस्ट्रिक्ट एसएसपीज़ हो या जोनल डीआईजीज़ हो या फिर उनसे बड़े रैंक के अफसरान हो, सबसे बासपुरस की जाएगी और सबके खिलाफ कार्रवाई करने से गुरेज नहीं किया जाएगा। इस किस्म का जो है वो पॉलिसी बयान जो है वो जारी किए जाने का इम्कान है, जिसकी तमाम तर तैयारियां मुकम्मल कर ली गई है। एक पॉलिसी बयान कम और तोप का गोला ज़्यादा होगा, जो कि बुध वाले रोज़ यानी 27 सितंबर को सिंध पुलिस के डिस्ट्रिक्ट एसएसपीज़ और जोनल डीआईजीज़ के अलावा खुद एडिशनल आईजीज़ पर जो है वो गिरने जा रहा है। अगर ये कहा जाए कि पहली बार जो है वो सिंध पुलिस के आईजी राजा रिफत मुख्तार 1 माह बाद अपनी खामोशी तोड़ने जा रहे हैं तो गलत नहीं होगा। वो
اپنی پالیسی بیان دیں گے، اور یہ پالیسی بیان جو ہے یہ ایک طریقے سے سندھ پولیس کا نیا لایا عمل ہوگا، ایک نیا منشور ہوگا، جس کو مد نظر رکھ کر جو ہے سندھ پولیس کے ڈی آئی جیز اور سندھ پولیس کے ڈسٹرکٹ ایس ایس پیز اس پر عمل کرنے پر مجبور ہوں گے۔ جو اس کی خلاف ورزی کرے گا وہ راجہ رفعت مختار کے یا پھر ان کے جو ہے وہ سزاؤں کا جو ہے ایک طریقے سے جو ہے وہ مستحق قرار دے دیا جائے گا۔ یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے قابل اعتماد ذرائع کا۔ تو یہ تو تھی کیا نام ہے بریکنگ نیوز کے 27 ستمبر کو جو ہے وہ آئی جی اہم ترین اجلاس کی صدارت کریں۔ دوسرا جو ہمارا خبر تھی ہماری کہ وہ کون سا حصار ہے جس کو بالآخر آئی جی سندھ توڑنے میں کامیاب ہو گئے۔ اس سلسلے میں جو پولیس ہی کے قابل اعتماد ذرائع نے جو اطلاعات ہمارے نمائندہ خصوصی کو دی ہے وہ کچھ اس طریقے سے ہے کہ سابقہ آئی جی غلام نبی میمن کو جو فریول پارٹی دی گئی تھی، الوداعیہ جو دیا گیا تھا، وہ بھی کہتے ہیں کہ سندھ پولیس کے آئی جی نے نہ چاہتے ہوئے، یعنی کہ انہیں اتنا زیادہ مجبور کیا گیا تھا اندرونی طور پر اور کچھ دوسرے سابقہ آئی جیز کی جانب سے، کہ وہ ہر حال میں جو ہے وہ سابقہ آئی جی کو فریول پارٹی دیں۔ حالانکہ اس سے قبل جب خود غلام نبی میمن آئی جی بنے تھے تو انہوں نے اپنے سے پہلے والے آئی جی یعنی کہ کامران فضل کو الوداعی پارٹی نہیں دی تھی۔ وہ نہیں جو ہے پولیس کے اندر سے کوئی ان پر دباؤ پڑا تھا کہ آپ انہیں ہر حال میں جو ہے الوداعی پارٹی دیں۔ لیکن اب جب غلام نبی میمن کا ٹرانسفر ہوا، یعنی کہ انہیں جب فارغ کر دیا گیا جب عمرے پہ تھے، تو اس کے بعد سے جو ہے سندھ کے نئے آئی جی پر جو ہے اندرونی طور پر یہ دباؤ تھا کہ آپ آئی جی کو ہر حال میں جو ہے وہ الوداعی پارٹی دے۔ لیکن آئی جی راجہ رفعت مختار اس کو ٹالتے رہے کہ اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ مطلب کوئی ضروری نہیں کہ یہ ہم پہ کوئی واجب نہیں ہے کہ جانے والے کو جو ہے ہم الوداعی پارٹی دیں۔ لیکن جب بہت زیادہ دباؤ ان پر پڑا، خود اپنے ہی ڈی آئی جیز کی جانب سے، ایڈیشنل آئی جیز کی جانب سے، اور کچھ سابقہ جو آئی جی جن کے انڈر میں جو ہے راجہ رفعت مختار جو ہے مختلف جگہوں پر جو ہے سروس کر چکے تھے، ان کی جانب سے بھی یہ دباؤ بھی تھا، اصرار بھی تھا، فرمائش بھی تھی، درخواست بھی تھا کہ آپ انہیں پارٹی دیں، جس کی وجہ سے انہیں پارٹی کا اناؤنس کرنا پڑا، وہ بھی پورے 1 مہینے کے بعد۔ ان کے سبق دوشی کے، ان کے تبدیلی کے، ان کے فارغ کیے جانے کے 1 مہینے بعد جو ہے یہ الوداعی پارٹی رکھی گئی، اور اس الوداعی پارٹی میں بھی جس کو مدعو کیا گیا، جس کے لیے یہ الوداعی پارٹی دی گئی تھی، یعنی جن کو بلایا گیا تھا، حالانکہ یہ ان کا استحقاق نہیں ہے، لیکن ان کی جانب سے یہ شکایت کی گئی کہ بھئی آپ نے جو ہے وہ سب لوگوں کو کیوں نہیں انوائٹ کیا، یعنی سب لوگوں سے مراد یہ کہ آپ نے آزاد خان کو کیوں نہیں انوائٹ کیا جو کہ آئی بی کے ہیں، آپ نے جو ہے جاوید اکبر ریاض کو کیوں نہیں انوائٹ کیا جو کہ این ایپ کے ہیں، آپ نے جو ہے موٹر وے کے جو ہے افسروں کو کیوں نہیں انوائٹ کیا جو کہ سندھ پولیس تعلق دیں۔ یعنی کہ ایک طریقے سے یہ آئی جی پر مسلط کرنے کی کوشش کی کہ آپ ان کو بھی انوائٹ کرتے، جس پر کہا گیا بھی کہ یہ ہماری پارٹی تھی اور ہم میزبان ہیں، ہم جسے چاہیں انوائٹ کریں، یہ تو ہمارا ثواب دید ہے نا، آپ کو ہم نے انوائٹ کیا، آپ آ جائیں۔ یہ آپ مطالبہ نہیں کر سکتے کہ ہم نے کس کو بلانا ہے اور کس کو نہیں بلانا ہے، یہ سوچنا، یہ کام کرنا ہمارا کام ہے، اور یہ چونکہ ایک ہماری انٹرنل پارٹی تھی، انٹرنل دعوت تھی، تو اس میں ہم دوسروں کو، باہر والے کو، لوگوں کو کیوں انوائٹ کرو۔ تو کہتے ہیں کہ غلام نبی میمن نے اس پر ناراضگی کا اظہار کیا کہ وہ اپنی اس تاریخ ساز جو الوداعی پارٹی ہے، اس میں اپنے بہت سارے چاہنے والوں کی قربت سے جو ہے وہ محروم ہو گئے۔ اس قسم کا گلہ، اس قسم کا شکوہ جو ہے وہ سندھ کے آئی جی راجہ رفعت مختار تک پہنچایا گیا۔ اب اس کے علاوہ جتنے بھی یہ ٹرانسفر پوسٹنگ، چاہے وہ سی پی او کے اندر کی ٹرانسفر پوسٹنگ ہو یا باہر کی ہو، اس میں جو ہے بہت ساری ٹرانسفر پوسٹنگیں جو ہے وہ راجہ رفعت مختار کی مرضی کے صریحاً خلاف ہوئی ہیں، جس کو وہ کڑوا گونٹ پی کر جو ہے برداشت کرتے رہے۔ کون کون سی پوسٹنگیں ان کی مرضی کے خلاف ہوئی، کچھ پر میں جو ہے وہ روشنی ڈالنا چاہتا ہوں۔ اس میں کچھ، ایک تو خود جو ہے یہ اے آئی جی لاجسٹک کی جو پوسٹنگ ہوئی ہے شیخ کی، یہ صریحاً جو ہے وہ آئی جی کے مرضی کے خلاف ہے۔ اس طریقے سے پیر محمد شاہ کو جو اسٹیبلشمنٹ کا ڈی آئی جی بنایا گیا ہے، یہ پوسٹنگ آئی جی کے مرضی کے خلاف ہوئی۔ اسی طریقے سے جو ہے بدین کے جو ایس ایس پی کی جو پوسٹنگ ہوئی جسکانی کی، وہ ان کی مرضی کے خلاف ہوئی۔ اسی طریقے سے ڈاکٹر سومرو کی جو پوسٹنگ ہوئی ہے وہ ان کی مرضی کے خلاف ہوئی۔ یعنی کہ بہت ساری ایک لمبی چوڑی لسٹ ہے جو کہ تمام طرح پوسٹنگیں جو ہے وہ
آئی جی کے مرضی کے خلاف ہوئی، وہ صرف اور سابقہ آئی جیز کو ایک طریقے سے نوازنے کے لیے یا ان کے بے حد فرمائش پر یا پھر ان کے دباؤ پر جو ہے وہ آئی جی کو یہ کڑوا گھونٹ پینا پڑا۔ اب اس طریقے سے جو فرمائش کی لسٹ ہے وہ بہت لمبی چوڑی تھی، اب جا کر جو ہے 1 مہینے بعد جو ہے 40 دن بعد جو ہے وہ آئی جی نے بالآخر اس حصار کو توڑ ہی دیا۔ اس نے کہا بھی آئی جی میں ہوں، مجھے انڈیپینڈنٹ یا مجھے خود مختار طور پر جو ہے اپنا کام کرنے دیا جائے، مجھے بلا وجہ جو ہے وہ ڈسٹرب نہ کیا جائے۔ یہی وجہ ہے کہ انہیں جو ہے وہ اب اپنے ویلفیئر کے امور میں جو ہے وہ غیر معمولی دلچسپی لے رہے ہیں، آئے روز جو ہے وہ میٹنگ بلاتے ہیں، یعنی 1 ہفتہ پہلے جو انہوں نے میٹنگ کی تو اس کی پروگریس کے لیے دوبارہ میٹنگ بلاتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ 1 ہفتہ پہلے جو میں نے کہا تھا میرے ان احکامات پر کتنا عمل درآمد ہوا۔ سب سے جو بڑا ان کا کارنامہ ہے وہ انٹرنل جو ناانصافی ہے سندھ پولیس کے اندر، وہ ان کے خاتمے کے لیے اس وقت پرعزم ہے، اور پنجاب پولیس کی طریقے سے جو ہے وہ پولیس کے اندر جو ہے وہ انصاف کی صورتحال قائم کرنے کے در پر ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ وقت پر جو ہے پولیس والوں کا پرموشن ہو، وقت پر جو ہے وہ انہیں ان کا جائز مقام جو ہے ان کو دیا جائے۔ ان کے پرموشن کی راہ میں جو یہ کلریکل اسٹاف جو ہے وہ بلا وجہ روڑے اٹکاتے ہیں، وہ ان کے خلاف کارروائی کرنے میں جو ہے اس وقت پرعزم ہمیں دکھائی دے رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ لسٹیں منگوا رہے ہیں کہ بھئی کون کتنا سینئر ہے، اس کو اس کے وقت کے حساب سے پرموٹ کیا جائے، بلا وجہ کسی کو نہ لٹکایا جائے۔ جو سزائیں کسی کو دی گئی ہے وہ سزاؤں کا جو ہے وہ ازالہ بھی جو ہے فوری طور پر کرنے کی ضرورت ہے۔ کسی کو بلا وجہ جو ہے پینڈنگ کو انکوائریوں کو رکھنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ یہ آئی جی کا جو ہے بالکل ان کا یہ پالیسی ہے، وہ اپنے سٹاف افسروں سے یہی کہتے ہیں کہ بھئی اپنے پولیس والوں کو جو ہے بلا وجہ جو ہے پریشان کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، ہر ایک کا مسئلہ چٹکی بجا کر جو ہے وہ حل کرنے کی ضرورت ہے۔ تو ایک طریقے سے آئی جی جو ہے وہ حصار توڑنے میں جو ہے وہ کامیاب ہو کر اب جو ہے وہ اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوانے کی اس وقت کوشش کر رہے ہیں کہ کم از کم 1,76,000 کی جو ان کی فورس ہے ان کی ذات سے ان کے ماتحتوں کو کوئی نقصان نہ پہنچے، جس کا جتنا کوئی ازالہ ہو سکتا ہے، جس کے جتنے کوئی جائز کام ان کی ذات سے حل ہو سکتے ہیں وہ انہیں حل کرنے میں اپنا کردار ادا کرنے کی خواہش مند ہے۔ یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے قابل اعتماد ذرائع کا۔ اب ہم بات کرتے ہیں اسد رضا کی، ڈی آئی جی ساؤتھ ہیں۔ 23 سال پہلے جو ہے سزائیں جو دی گئی تھی، 23 سال پہلے، 20 سال پہلے، 17 سال پہلے مسٹر زوار حسین ایس ایچ او گڑاب، جو کہ پہلے سائیڈ بی کے ایس ایچ او تھے، سب کو پتہ ہے کہ یہ ایڈیشنل آئی جی کراچی کے بہت ہی قریبی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ان پر یہ خاص مہربانی کر کے جو ہے ڈی آئی جی ساؤتھ کو ایک غیر قانونی قدم اٹھانا پڑا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، جب یہ آرڈر ان کا ایشو ہوا تو میں نے تقریباً کوئی 4-5 جو ہے سینئر جو آفس سپرنٹینڈنٹ ہیں ان سے بات کی، اور کچھ سابقہ اے آئی جی لیگل سے میری بات ہوئی کہ یہ جو آرڈر ہے اس کی قانونی حیثیت کیا ہے۔ ان سب کا اس بات پر جملہ اتفاق ہے کہ یہ قانون کے صریحاً خلاف ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ 23 سال پہلے دی جانے والی سزاؤں کو اب اس وقت اس سٹیج پہ اپیل کا ایک پیریڈ ہوتا ہے، کم سے کم جو ہے وہ 30 روز، اور بہت زیادہ اگر تیر آپ مار لیں تو 90 روز سے زیادہ نہیں۔ خود خادم رنج جب ڈی آئی جی اسٹیبلشمنٹ تھے تو اس وقت ان کا اپنا ایک اسٹینڈنگ آرڈر تھا کہ بھئی آپ 60 دن سے زیادہ اپیل کا ٹائم نہیں دے سکتے، 60 دن کے بعد وہ اپیل سے حق سے محروم ہو جاتا ہے۔ تو یہ 60 دن تو کیا ہے، تو 60 مہینوں سے بھی زیادہ ہو گیا کہ انہیں یہ اپیل کا حق کس کے حکم سے کیوں دیا گیا۔ ان میں کون سی ایسی گیدڑ سنگی ہے کہ جس کی وجہ سے ڈی آئی جی ساؤتھ کو جو ہے یہ غلط ترین قدم اٹھانا پڑا۔ یعنی کہ یہ ان کا ایک کہنے والے کہتے ہیں، میں نہیں کہتا ہوں، مجرمانہ ایک غفلت و لاپرواہی کے مرتکب ہو گئے۔ انہوں نے یہ جانتے ہوئے کہ جو یہ آرڈر کر رہے ہیں یہ قانون کے صریحاً خلاف ورزی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے اس آرڈر کا اجرا کر کے ایک طریقے سے سی آر پی سی کے 109 کے سیکشن کا جو ہے وہ جرم کا انہوں نے ارتکاب کر لی۔ یہ سابقہ اے آئی جی جو لیگلز ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ قانون، یہ آرڈر جو ہے یہ کہیں بھی ایگزسٹ نہیں کرے گا۔ اگر آئی جی کے پاس جائے گا تو آئی جی اس کو پھونک مار کے اڑا دے گا اور ان کی سزائیں جو ہے وہ برقرار رکھے گی، چاہے ان کی پشت پر
कोई भी क्यों ना खड़ा हो, चाहे ये उनका ये दावा है। तो ये जो है असद रज़ा जो है अच्छे खासे ज़हीन है, पढ़े लिखे हैं, पता नहीं कि उन्होंने ये तमाम तर जो ऑर्डर है ये किसी कहने में होश हवास में किया या कि बहुत ज़्यादा गैर मामूली दबाव में आकर उनको ये ऑर्डर करना पड़ा। फिर ऑर्डर से पहले कोई फॉर्मल इंक्वायरी तो करानी पड़ती है। आपके पास वो कौन सी कसौटी थी जिस पर आपने परख कर जो है इनको बेगुनाह करार देकर इनको आपने कहने में एक ही झटके में चार जो थी कहने में सजाएं वो आपने ख़त्म कर दी, मेजर पनिशमेंट थी। फिर सवाल ये पैदा कि इन मेजर पनिशमेंट के होने के बावजूद इनको प्रमोशन कैसे मिलते रहे और ये SHO जैसी अहम तरीन मनसब कैसे हासिल करते। चार मेजर पनिशमेंट है, किसी की एक मेजर पनिशमेंट होती तो उसको भी आप पोस्ट नहीं देते, तो इसको आपने 4 मेजर पनिशमेंट हैं, उसके बावजूद ये SHO भी चले आ रहे हैं और प्रमोट भी होते चले रहे हैं। यानी कि ये इसको कहते हैं अंधेर नगरी चौपट राज। तो यकीनन राजा रिफत मुख्तार साहब आप इसमें इंटरवीन करेंगे और आप इस केस का जायजा लेके इसमें जो नाइंसाफ़ी की गई है, नाइंसाफ़ी के मुर्तकिब अफसरान के खिलाफ भी कार्रवाई करेंगे, जो इसमें जिसको कहने में ये फ़ायदा जो बेनिफिशरी है उनके खिलाफ भी आप कार्रवाई करेंगे। यही कानून और इंसाफ का तकाजा है। अब हम बात करते हैं SSU की। SSU में भी जो है वो अंधेर नगरी चौपट राज है। IG साहब, अब इस मसले को हल कराने के लिए क्या हमें UNO के IG को बुलाना पड़ेगा या किसी और मुल्क के IG की खिदमत लेनी पड़ेगी? क्या ये SSU का शोबा जो है वो आपके ज़ेर तसल्लुत नहीं है, ये आपके चेन ऑफ कमांड में नहीं आता? 8000 पुलिस वाले जो है वो इस वक्त मुसीबत में मुब्तला हैं। यानी उनका जो एक रिस्क अलाउंस है वो तकरीबन बनते हैं कोई 10,000 है। वो 10,000 में से जो है वो 8,000 जो है वो मेस कटिंग के नाम पर जो है उस पर डाका डाल के ले लिया जाता है। यानी ये जो 8,000 पुलिस वाले हैं ये बेचारे जो है वो सिर्फ एक टाइम का खाना खाते हैं, नाश्ता घर से करके आते हैं, सिर्फ दोपहर का खाना जो है चूंकि ड्यूटी पर होते हैं ये मेस का खाना खाने पर मजबूर होते हैं। वो एक वक्त का खाना खाने के इनको 8,000 देते हैं। अगर कोई पुलिस वाला 1 महीने के लिए, 2 महीने के लिए, 3 महीने के लिए छुट्टी पर जाना चाहता है तो ये वो 3 महीने का जो है ये जितने अरसे के लिए जाएगा उतने महीने के जो है ये अपना मेस कटिंग जो है वो एडवांस वहां अदा करने के पाबंद होंगे। अगर ये मेस कटिंग नहीं अदा करते हैं तो उनके अगले महीने का पूरा जो रिस्क अलाउंस है वो जो है वो काट दिया जाता है। यानी 8,000 बचाने के लिए इन्हें फिर 18,000 की कुर्बानी देनी पड़ती है। 18,000 पर जो है डाका डाला जाता है। अब ये पता नहीं पीर जी जो वहां पर हैं उनका ये कारनामा है या फारूक का कारनामा है, IG को इल्म है या नहीं, लेकिन जब ये पुलिस वाले शिकायत करने जाते हैं तो उनके पास जो बॉक्सर हैं SSU के, उन बॉक्सरों से जो है ऐसे फरियादी पुलिस कांस्टेबलों की धुलाई की जाती है, उनकी पिटाई की जाती है कि उनकी इतनी जुर्रत और हिम्मत कैसे हुई कि उन्होंने मैस कटिंग के नाम पर कोई सवाल उठाया। मैस कटिंग तो आप पर वाजिब है, आप खाना खाओ ना खाओ ये मैस कटिंग आपको हर हाल में अदा करना पड़ेगा अगर आपने SSU में रहना है। और अगर आपने SSU का रिस्क अलाउंस जो आपको 10,000 मिलता है वो अगर आपने वसूल करना है तो उसमें से तो 8,000 का जग्गा टैक्स तो आपको देना ही देना पड़ेगा। वो टैक्स वो आपको 10,000 दिए से जाते हैं कि उसमें से 8,000 आपने मैस कटिंग के नाम पर यहां जमा कराने होंगे, वरना आप वो 10,000 रिस्क अलाउंस देने के मजाज नहीं है। आपने कोई सुरखाब के पर नहीं, आप कौन सा ज्यादा ड्यूटी करते हैं, डिस्ट्रिक्ट पुलिस वाले आपसे ज्यादा ड्यूटी करते हैं, उनको तो नहीं मिलता। आपको ये रिस्क अलाउंस इसलिए दिया जाता है कि आपने उसमें से 8,000 जो है मैस कटिंग के नाम पर यहां जमा कराना होगा। अब ये 8,000 जो मैस कटिंग लेते हैं कोई इनको तीतर बठेर तो नहीं खिलाते हैं। इनके मुकाबले में जो है RRF में जो है वो कहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ जो है वो लेते हैं 1,200 रुपया मैस कटिंग के नाम पर। इनसे अच्छा खाना मिलता है वहां। ये अगर तीतर और बठेर नहीं तो कम से कम वहां पर जो है गोश्त तो मिलता है, वहां पर जो है बकरे का गोश्त मिलता है, वहां पर जो है क्या नाम है खुद जो है मुर्गी खाने को मिलती है। यहां पर तो सिवाय दाल और आलू के कुछ नहीं मिलता है। दाल और आलू खिलाने के जो है उनसे 8,000 मिलते हैं और वहां जो है यानी कि मुर्गी और क्या नाम बकरे का गोश्त खिलाने के 1,200। कितना जमीन और आसमान का फर्क है। राजा रिफत मुख्तार साहब, मैं आपको मुखातिब कर रहा हूं, ये आपके चेन ऑफ कमांड में, ये पुलिस के अंदर कोई रियासत में रियासत तो नहीं कि आप वहां पर झांक भी नहीं सकते, आप उनसे पूछने की जुर्रत और हिम्मत भी नहीं कर सकते भाई ये इतनी बड़ी नाइंसाफी क्या है।
8,000 पुलिस वाले इस वक्त मुसीबत में मुब्तला है। खुदारा वो आपकी जानिब देख रहे हैं कि आप इसमें अपना क्या किरदार अदा करते हैं। तो ये SSU वालों की फरियाद थी, जो कि मैंने जो है, मेरे पास 2-4 दिन से इनके मैसेज आ रहे थे कि ये हमारे साथ बहुत बड़ी ज्यादती हो रही है, और IG साहब ने जो है इस पर ना जाने क्यों खामोशी इख्तियार कर रखी है। अब एक और खबर ब्रेक करता चलूं KPO की। कराची पुलिस ऑफिस में जो DIG एडमिन है, उनका एक जो हेड कांस्टेबल है खालिद जावेद के पास 19 ग्रेड के एक अफसर की कार है, और कार में जो है ये DIG एडमिन की कार है, ये हेड कांस्टेबल उनका है। अब इनके पास जो है वो कहते हैं कि 300 लीटर पेट्रोल भी इसको दिया जाता है, और कार का नंबर जो है SPA 263 कार है, और ये हेड कांस्टेबल खालिद जावेद के इस्तेमाल में है। 19 ग्रेड के अफसर की कार इस्तेमाल कर रहा है सरकारी मुराआत के साथ। तो ये इस तरीके से जो है सिंध पुलिस के जो है ये मुराआत को जो है वो दोनों हाथों से लूटा जा रहा है। तो इस पर भी जो है वो खुद DIG एडमिन को जो है वो नोटिस लेने की ज़रूरत है। ये था हमारा आज का प्रोग्राम। अपने कमेंट्स और अपना फीडबैक देना ना भूलिएगा, और जाते जाते जो है वो इमरान रियाज खान जो मारूफ एंकर थे, उनकी वापसी हो गई। मेरी जानिब से उन्हें भी बहुत बहुत मुबारक हो। इसी के साथ जा जाता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।